Go. अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं लीडर है सियासत उर्दू न्यूज़ चैनल। मैं हूं सैयद खालिद असलम। मेरी ये अपील है कि जिस तरह हमारे दोस्त कलीमुल्लाह ने बोले, ये सही फरमाया, डिस्टेंस मेंटेन करो, उसके बाद मास्क लगाओ, फिर उसके बाद जो है वैक्सीन किसी भी सूरत से किसी भी हाल से ले लो। आज वैक्सीन जो है फ्री मिल रहा है। अभी देखो गवर्नमेंट ने अगर मसला रख देता, जो भी वैक्सीन लेंगे उनको 5,000 तोहफा, तो देखो गली गली में सब लोग आ जाते। उसी तरह अगर उल्टा कर देते, जो भी वैक्सीन नहीं लगाएगा उसको 5,000 जो है पेनल्टी, तभी लोग भाग के आके ले लेंगे, या तो खुशी से या तो गम से। पेनल्टी से बचने के लिए लोग आ जाएंगे। तो ज़रा अक्ल सलीम का जो है इख्तियार करो, इस्तेमाल करो। बड़े बड़े जो है उलमाए कराम, डॉक्टर्स, साइंटिस्ट, जजेस, ये सब वैक्सीन लगाएं। मेरे खुद के घर में मेरी बेटी सर्जन है, मेरे दामाद हार्ट सर्जन है, हम लोग हमारी पूरी फैमिली वैक्सीन लगाई है। ऐसा क्यों बेबुनियादी बातों पे आप भरोसा करते हो कि एक वबा के लिए वैक्सीन क्या है कि इम्यून बूस्टिंग करता है। उस छोटी सी चीज़ के लिए क्यों डर रहे हैं? क्यों इस तरह आप जो है वैक्सीन लेने के लिए जो है कतरा रहे हैं? अभी कल मैं आया यहाँ पर, कलीमुल्लाह ने वो डोमिन स्कूल में जो है वैक्सीनेशन का इंतज़ाम करवाए थे। देखा, बड़ी खुशी हो गई तबीयत। मैंने खुद वैक्सीन ले लिया, बैठे बैठे ले लिया। कल लिया हूँ मैं, आज बैठा हूँ आपके रूबरू। कोई बुखार नहीं, कोई दर्द नहीं, कुछ भी नहीं। ये सबसे बड़ा जो डर है ना, इंसान को खोखला कर देता है। इस डर से बचो, हकीकत को अपनाओ। जिस तरह रात और दिन होती है, अल्लाह का निज़ाम है, उस पर तवक्कल हो जाओ। अपने इम्यून पावर को जो है बूस्ट करने के लिए वैक्सीन लो, किसी हालत से लो। कल का दिन अगर हुकूमत ये कही दी कि वैक्सीन जो नहीं लगाए वो बाहर नहीं निकलना, कारोबार को नहीं जाना, ट्रैवल नहीं करना, तब क्या करोगे? ढूंढते फिरोगे वैक्सीन के लिए? ऐसा भी हो जाएगा कि 5,000 की जगह 10,000 हो जाएगा वैक्सीन। ये नौबत नहीं आना। इसलिए मेरी अपील है, मेरा मैसेज है, बराए करम तवक्कल तो अल्लाह ही, वैक्सीन लो, हरगिज़ लो, और अल्लाह इसमें कुछ शिफा रखा है। हबीबिना मौलाना मुहम्मद वबारिक वसल्लिम रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारे ख़ताओं को दरगुज़र फरमा, तेरे अहकामात पर चलने की तौफ़ीक़ अता फरमा, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर चलने की तौफ़ीक़ अता फरमा। अल्लाह इस कोरोना वायरस का मुकम्मल तरीक़े से ख़ातिमा फरमा, इस वबा का बल्कि सारी बीमारियों का ख़ातिमा फरमा। अल्लाह बहुत सारी बीमारियाँ हैं जिसके ज़रिए से बहुत सारे लोग उन बीमारियों में ज़्यादा मर रहे हैं, लेकिन ये जो है इस कोरोना की वजह से लोग ज़्यादा परेशान हाल हैं। अल्लाह उनकी परेशानी को दूर फरमा। शक वहम जो पैदा हुआ है अल्लाह उसको दूर फरमा। अल्लाह वैक्सीनेशन भी अल्लाह डरे बगैर हिम्मत से लेकर तेरी ज़ात पर भरोसा करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। अल्लाह हमारे हफ़ीज़ भाई जो अपने वालिद अब्दुल अज़ीज़ साहब मरहूम की खातिर जो खाना तकसीम कर रहे हैं, अल्लाह इसको बेहद कबूल फरमा। जितने भी इसमें जुड़े हुए हैं, हमारे आबिद भाई और हमारे कलीम पाशा साहब और इसी तरीके से हमारे नसरुल्लाह शरीफ साहब, जितने भी उनके दोस्त अहबाब, सारों की जो खिदमत को, हमारे नसरुल्लाह भाई के सारों के जो खिदमत अंजाम दे रहे हैं, खालिद असलम भाई, सारे लोगों की खिदमत को कबूल फरमा। जितने भी यहाँ पर जमा हो चुके हैं तमाम के खिदमत को कबूल फरमा, सबकी जायज़ मकासद को, नेक तमन्नाओं को पूरा फरमा। अल्लाह मुसलमानों को एक और नेक होने की तौफ़ीक़ अता फरमा। इस मौके पर जिस तरीके से मुसलमान एकजुट होकर सारे मज़ाहिब के लोगों का जो साथ दे रहे हैं, अल्लाह अपनी कौम का भी और हिंदू, सिख, ईसाई, दलित सारे लोगों की जो है चिताएँ भी जो है मुसलमान बढ़ चढ़ कर जाकर जला रहे हैं।
کرونا وائرس سے غیر ڈر رہے ہیں، لیکن ایمان والے کلمہ پڑھنے والے بہت سارے جو ہے ایسا ڈرے بغیر ان کا بھی ساتھ دے رہے ہیں۔ یہ ہمارا ایمانی تقاضا ہے، ہمارے وطن کے لوگ ہیں، اللہ ان کا بھی ہمیں خیال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اس کرونا وائرس کا ہمارے اس گووند پور کے اندر سب سے پہلے خاتمہ فرما، شہر بنگلور سے خاتمہ فرما، کرناٹک سے خاتمہ فرما، ہندوستان سے خاتمہ فرما، ساری دنیا سے اس کرونا وبا کا خاتمہ فرما، صحیح حکومتوں کو قیام عطا فرما، ظالم حکومتیں جہاں جہاں بھی ہیں ان کو اے اللہ تو جو ہے ان کی جو اکڑ ہے اس کو تو نیست و نابود فرما، اے اللہ ان کو حکومت سے سبکدوش فرما، صحیح لوگوں کے ہاتھوں میں حکومت کا قیام نصیب فرما، جو ہندو، سکھ، عیسائی، مسلم، دلت، سارے ریلیجنز کے، سارے مذاہب کے لوگوں کے حقوق ادا کرنے والے ایسے لوگوں کو اے اللہ حکومت کے اندر عہدوں پر فائز فرما، ہماری نوجوان نسل کو صحیح سمجھ عطا فرما، اے اللہ قرآن کی تعلیمات کے ساتھ ساتھ دنیاوی علوم کو حاصل کر دنیا کے ہر جائز شعبے میں اے اللہ مسلمانوں کو مقام عطا فرما، خصوصاً سیاسی شعبے میں بھی بڑے سے بڑے عہدوں پر فائز فرما، اے اللہ صرف کونسلر، ایم ایل اے، ایم پی کے حد تک محدود نہ فرما، بلکہ اے اللہ سی ایم بھی بنا، پی ایم بھی بنا، اے اللہ اگر تو چاہا تو بڑے سے بڑے عہدوں پر فائز فرما سکتا ہے، مسلمان بڑے عہدوں پر فائز ہو کر اے اللہ تیرے حکم کے مطابق حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق سیاست کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ سب کے جائز مقاصد کو، نیک تمناؤں کو پورا فرما، خصوصیت کے ساتھ اس وبا کا خاتمہ فرما، سب کے گھروں کے اندر اے اللہ خیر و برکت کے فیصلے فرما، رزقوں میں وسعت کے فیصلے فرما، صحتوں میں تندرستی کے فیصلے فرما، عمروں میں درازگی کے فیصلے فرما، کمائیوں میں خیر و برکت کے فیصلے فرما، اے اللہ پریشانی سے، فقر و فاقے سے حفاظت فرما، اے اللہ خوشحالیاں، فرحتیں، شادمانیاں عطا فرما، یہ بیماری بھی بھیجا ہے تو اس کے اندر بھی تیری بہت بڑی مصلحت ہے، اے اللہ اس کی مصلحت کو تو ہی بہتر جانتا ہے، اے اللہ جتنے بھی لوگ پریشان ہیں اللہ ساری پریشانیوں کو دور فرما، ہم اپنی سمجھ کے لحاظ سے مانگتے ہیں تو اپنی شان کے موافق عطا فرما، ہم اپنی طاقت کے لحاظ سے عمل کرتے ہیں تو اپنی قدرت کے موافق ثواب عطا فرما، اس دعا کو محض اپنے لطف کرم سے سرکار دو جہاں احمد مصطفیٰ محمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں قبول فرما، ربنا تقبل منا الفاتحہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ تشریفا و تعظیما، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد وبارک وسلم، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین۔